अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन। हमारी बहस जो थी वो फ़ेल मुज़ारे के बारे में थी और आज हम इस किताब के पेज नंबर 34 को पढ़ेंगे कि फ़ेल मुज़ारे सुलासी मुजर्रद के कुछ नमूने हैं, उनकी पहचान करवानी है कि ये सीगा मुफ़रद का है, तस्निया का है, जमा का है, मुज़क्कर का है, गायब का है, किसका है। तो दरस गुज़श्ता में तो एक ही चीज़ की गर्दान की जा रही थी, लेकिन यहाँ पर जो आपके महज़र में बयान करने जा रहे हैं वो तकरीबन 3 इन्होंने सैंपल और नमूने पेश किए हैं। जैसा कि आप जानते हैं फ़ेल मुज़ारे के भी 14 सीगे होते हैं। जैसे माजी में हमने पढ़ा फ़ेल मुज़ारे के 14 सीगे होते हैं, 6 गायब के, 6 मुखातब यानी 6 हाजिर के और 6 मुतकल्लिम के। जो गायब के 6 हैं उसमें 3 मुज़क्कर के हैं, 3 मुअन्नस के हैं। इसी तरह जो 6 हाजिर के हैं वो भी 3 मुज़क्कर के हैं, 3 मुअन्नस के। 6 और 6 ये 12 हो गए। जो गायब के 6 हैं उनमें 3 मुज़क्कर के, 3 मुअन्नस के हैं। तो जो 3 मुज़क्कर के हैं उसमें एक मुफ़रद का, एक तस्निया का, एक जमा का है। इसी तरह ही मुअन्नस में एक मुफ़रद, एक मुसन्ना, एक जमा। देखें, एक सीगा है यअलमु। आप कुरान में भी पढ़ते रहते हैं यअलमु, यरजिउ, यतहुरु, यअलमु, यरजिउ, यतहुरु। यतहुरु वही इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा का जो मादा है यहाँ यतहुरु में इस्तेमाल हुआ है। अच्छा, यअलमु वही जानने की माना में, यरजिउ यानी वो वापस पलटने की माना में है। तो यअलमु यानी जानता है, जानेगा, इस माना में, क्योंकि हाल और इस्तकबाल दोनों की माना देता है फ़ेल मुज़ारे। यरजिउ भी ये वापस पलटेगा, रुजू करेगा। यतहुरु यानी पाक हो जाएगा। मसलन अगर कोई कपड़ा नजस हो गया है तो इस अंदाज से वो पाक हो जाएगा, अगर उसको मसलन 3 दफ़ा आबे कलील से धोया जाए, इस हिसाब से। तस्निया यअलमु को यअलमान है, यरजिउ को का जो है वो यरजिआन है, यतहुरु का तस्निया यतहुरान है, जमा यअलमु का यअलमून है। जानते हैं आप कि अगर मसलन 2 से अफराद अगर ज़्यादा हैं तो वहाँ पर सीगा जो पढ़ा जाएगा वो यअलमून का पढ़ा जाएगा। इसी तरह यरजिऊन, यतहुरून। मुअन्नस में तअलमु, तअलमान, यअलमन, तरजिउ, तरजिआन, यरजिअन, ततहुरु, ततहुरान, यतहुरन। हाजिर में तअलमु, तअलमान, तअलमून, तरजिउ, तरजिआन, तरजिऊन, ततहुरु, ततहुरान, ततहुरून। ये जो सीगे हैं इनका इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं, इनका इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं। फकत आपको समझाने के लिए 3-3 मिसालें पढ़ रहा हूं, वरना ये 14 सीगे ये यहाँ से लेकर यहाँ नअलमु तक अलग है, यरजिउ से लेकर नरजिउ तक अलग है, ये बाब ही अलग है। इसी तरह हाजिर में मुजक्कर के सीगे हैं तरजिउ, तरजिआन, तरजिऊन, तअलमु, तअलमान, तअलमून, ततहुरु, ततहुरान, ततहुरून। मुअन्नस में तअलमीन, तअलमीन ये सीगा ऐसा है जो तकरीबन डिफरेंट है सब सीगों से। तअलमीन, तरजईन, ततहुरीन। या मसलन तस्निया पढ़ेंगे तअलमान, तरजिआन, ततहुरान, जमा में तअलमन, तरजिअन, ततहुरन। और मुतकल्लिम का जो सीगा है वो है अअलमु, नअलमु, अर्जिउ, नरजिउ, अतहुरु, नतहुरु। इनकी वजाहत मैं दे चुका हूं पहले, क्योंकि कुछ अरसा गुजर चुका है 1-2 माह का, इसीलिए इनको मैं दोबारा इसका तकरार कर रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं। अब यहाँ पर जो गुफ्तगू है वो है सुलासी मुजर्रद के अबवाब की। आगा साहब फरमाते हैं कि हम तो के गुज़श्त हरकत ऐनुल फ़ेल दर माज़ी व मुज़ारे फ़ेल सुलासी मुजर्रद मुमकिन अस मफ्तूह, मकसूर या मज़मूम बाशद।
در افعال ثلاثی مجرد شش نوع ترکیب ماضی مضارع وجود دارد که به هر یک از آنها باب گفته می شود. ابواب ثلاثی مجرد عبارتند از فعل یفعل. اب دیکھیں یہاں پر عین الفعل جو ہے ماضی اور مضارع کا آغاز صاحب کہہ رہے ہیں ثلاثی مجرد کے ابواب میں کیا ہے، ممکن ہے کہ مفتوح ہو، ممکن ہے مکسور ہو، ممکن ہے کیا ہو، مضموم ہو. تو اس حساب سے یہ مفتوح اور مکسور یا مضموم کی تبدیلی کی وجہ سے ٹوٹل ثلاثی مجرد کے 6 باب بنتے ہیں. ٹھیک کہ سیدھی سی بات ہے، 6 قسم کی ترکیب ہے، 6 قسم کی بناوٹ ہے. اس ساختار اور بناوٹ کی وجہ سے، اس کے حرکات کی تبدیلی کی وجہ سے یہ ٹوٹل جو ہے 6 باب بنے ہیں. جیسے فعل یفعل بروزن منع یمنع، ٹھیک ہے، مثال دی ہے اس کی، منع یمنع. یا فعل یفعل این کے کسرے کے ساتھ، ضرب یضرب. فعل یفعل نصر ینصر، نصرت کی معنی ہے، مدد کی معنی میں. ضرب مارنے کی معنی میں، منع روکنے کی معنی میں ہے. اور فعل یفعل سمع یسمع، سننے کی معنی ہے. اللہ سمیع وهو السمیع بصیر. مثلا سمع یعنی اس نے سنا، یسمع سن رہا ہے، سنے گا. حسب یحسب، فعل یفعل، کرم یکرم. یہ جو ہیں جو ہے بالآخر ان کی زیادہ ان کی شناخت اور معرفت کے لیے انشاءاللہ جو ہم مفصل کتابیں جیسے صرف میر اور دوسری کتابیں پڑھیں گے، اگر اللہ نے توفیق دی تو اس میں بیان کریں گے. ورنہ ثلاثی مجرد کی یہ 6 ہی باب ہیں. اچھا، درس کا خلاصہ کیا ہوا؟ فعل ثلاثی مجرد فعل مضارع کے ٹوٹل کتنے وزن ہیں؟ 3. ثلاثی مجرد میں فعل مضارع ان 3 وزنوں سے باہر نہیں جائے گا. یا یفعلو کے وزن پر ہوگا، یا یفعلو کے وزن پر ہوگا، یا یفعلو کے وزن پر ہوگا. اور عین الفعل کی جو حرکت ہے فعل مضارع ثلاثی مجرد میں، وہ سماعی ہے، سنی گئی ہے، قیاسی نہیں ہے، یعنی قانونی اس کو آپ نہیں کہہ سکتے. حرف متصل بلام الفعل در فعل مضارع ضمیر ہے. وہ حرف جو لام الفعل کے ساتھ متصل ہے فعل مضارع میں، وہ ضمیر ہے، وہ ضمیر ہے. اور فعل ثلاثی مجرد کے ٹوٹل کتنے باب ہیں؟ 6 باب ہیں، جو ماضی اور مضارع کی ترکیب سے یہ بنتے ہیں. اس حساب سے یہ ٹوٹل کتنے باب ہیں؟ 6 باب ہیں. منع یمنع، ضرب یضرب، نصر ینصر، سمع یسمع، حسب یحسب، کرم یکرم. حسب یحسب یعنی وہی اس نے گمان کیا. ہاں، کہ آپ کیا گمان کرتے ہیں؟ ام حسبتم، کیا آپ گمان کرتے ہیں ایسے ہی آپ جنت میں چلے جائیں گے، نہ کوئی عمل کریں گے، نہ کوئی آپ کا عقیدہ صحیح ہوگا. کرم یا کرم وہی مثلا شریف ہو گیا، شریف کریم ہو گیا، اس حساب کرم کی معنی میں، شرافت کی معنی میں. اچھا، ایک تمرین بھی یہاں پر ہے، پریکٹس اور ایکسرسائز آپ کو کرنی ہے یہاں پر. یسمعو کی 14 سیغوں گردان کریں. یسمعو، یسمعان، یسمعون، تسمعو، تسمعان، یسمعن، یہ پوری. اسی طرح یقسمو، یقسمان، یقسمون، تقسمو، تقسمان، یقسمن، تقسمو، تقسمان، تقسمون، تقسمین، تقسمان، تقسمن، اقسمون، اقسمو. اسی طرح یذکرو کی گردان کریں آپ. اور یذهبن، یعلمان، تجلسین، تصدقان. اب یہاں بتائیں کہ یذهبن کون سا صیغہ ہے، یعلمان کون سا صیغہ ہے، تجلسین کون سا صیغہ ہے، تصدقان کون سا صیغہ ہے. اور ثلاثی مجرد کے کتنے باب ہیں یہ آپ کو بتانا ہے. اچھا، در آیات زیر شمار صیغے حروف اصلی و وزن کلمات رنگیرہ بھی نویسید. ان ربک لذو فضل علی الناس ولکن اکثرهم لا یشکرون. لا یشکرون میں اصلی حرف کون سے ہیں وہ ہمیں بتانا ہے. ایک دوسرا یہ بتانا ہے کہ یشکرون کون سا صیغہ ہے.
मुजारे के 14 सीगों में से इसका नंबर कौन सा है? वयौम नबअसु मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदा, यौम नबअसु मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदा, सूरह नहल की आयत नंबर 84 कि उस बिलाखिर दिन को याद करो कि हम हर उम्मत से गवाह लेके आएंगे, उसको मबूस करेंगे हर उम्मत से। तो यहां पर नबअसु फेल मुजारे है। अब आपको बताना है कि फेल मुजारे का कौन सा सीगा है ये, ठीक, और किसके वजन पर है। वन्नज्मु वश्शजरु यसजुदान, वन्नज्मु वश्शजरु यसजुदान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि ये नज्म और शजर ये आपके लिए क्या करते हैं? खुदा के लिए सजदा करते हैं। सूरह रहमान की आयत नंबर 6। और यहाँ पर यसजुदान फेल मुजारे है। आपको बताना है कि यसजुदान किसके वजन पर है और यसजुदान में असली हुरूफ कौन से हैं। इंशाअल्लाहुल अजीज दर्स शिशुम थोड़ी देर के बाद पढ़ेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।